इंस्पेक्टर ग्यास आज बहुत परेशान से थे। उनके शहर में काफ़ी अरसे से दो चोर पकड़े नहीं जा रहे थे। उनका कोई सिरा ही नहीं मिल रहा था। बहुत चालाक चोर थे। कई दफ़ा पुलिस ने उनका ताक़ब किया, लेकिन वो ऐसे गायब हो जाते थे कि ढूंढते ढूंढते पुलिस थक जाती, लेकिन उनका सिरा तक न मिलता। इस बार हाईवे अथॉरिटी की तरफ से ये जिम्मेदारी सर गयास को दी गई थी, जो कि बहुत मेहनती और अपने काम पर डट जाने वाले इंसान थे। जो काम उनके सुपुर्द किया जाता था वो दिन रात उस पर लग जाते, और जब तक वो काम पूरा न होता वो करके रहते थे। वो मुजरिमों के असल दुश्मन थे। हैंकी पैंकी को पकड़ने की जिम्मेदारी भी सर गयास को दी गई थी। सर गयास पुरानी फाइलें खोलकर बैठ गए और मालूम करने लगे कि हैंकी पैंकी किस तरीके से चोरी करते हैं और फिर कहाँ गायब हो जाते हैं। कई सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद थी, लेकिन जब वो घर से निकलते थे उसके बाद गली में ऐसे गायब होते थे कि पता ही नहीं चलता था। पुलिस कई दफ़ा उनका पीछे कर चुकी थी, लेकिन लाहासिल वो कभी भी हैंकी पैंकी को पकड़ने में कामयाब नहीं हो सकी थी, क्योंकि वो एक ऐसी जगह गायब हो जाते थे कि सब हैरान रह जाते कि यहाँ से ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया। और पहचान में भी नहीं आते थे, क्योंकि उन्होंने मास्क पहने होते थे। हाँ, इतना तो सर गयास ने अंदाज़ा लगा लिया था कि एक अधेड़ उम्र का शख्स है और एक नौजवान है। उन्होंने यही अंदाज़ा लगाया कि दोनों बाप बेटे हैं और मिलकर ये काम सरअंजाम दे रहे हैं। एक वीक पहले ही शहर में चोरी हुई थी और ये हैंकी पैंकी का काम था, और इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी गई। खुशकिस्मती से इस वाक़े की भी सीसीटीवी फुटेज मौजूद थी, जिससे पता चल सकता था कि चोर किस राह निकले थे। राह का पता चल जाए तो मंजिल पर पहुंचना आसान हो जाता है। सर गयास ने इन्वेस्टिगेशन की इब्तिदा की और उस घर पहुंच गए जहां पर चोरी हुई थी। सीसीटीवी फुटेज निकलवा ली गई। सर गयास भी उस रास्ते पर निकल पड़े, लेकिन ये क्या, आगे जाकर वो हैरान हो गए कि वहां पर एक खुला मैदान था। उसके आगे तो कोई रास्ता ही नहीं था। हाँ, एक समंदर था। वो सोचने लगे कि क्या वो चोर वापस कश्ती में सवार हो जाते हैं। इसके अलावा तो कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि जहाँ पर वो भागते हुए पहुँच जाए। इसका मतलब है कि वो दूसरे शहर के हैं और कश्ती में सवार होकर भागकर दूसरे शहर चले जाते हैं। सबसे पहले कश्ती के मलाह से इन्वेस्टिगेशन शुरू की गई और उससे पूछा गया कि क्या उसने ऐसे दो मास्क वाले अशखास को देखा है। कश्ती के मलाह ने साफ इनकार कर दिया कि ऐसे किसी भी किस्म के मशकूक शख्स हमारी कश्ती में सवार नहीं हुए। लेकिन सर गयास क्योंकि क्राइम सेल से ताल्लुक़ रखते थे, तो वो हर एक को शक की निगाह से देखते थे और हर पॉइंट पर गौर करते। सर गयास ने भी सबसे पहले अपने दो बंदे बोट में खुफिया तौर पर भेज दिए, लेकिन कोई सुराग न मिला। मुलाह की कोई सरगर्मी मशकूक नहीं थी। गयास सर पकड़कर बैठ गए। उनके 10 साल कैरियर में ये पहला केस था जिसमें वो नाकाम होते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन उन्हें अल्लाह की मदद पर यकीन था। अब आज फिर वो उस मैदान में पहुंच चुके थे। ये एक बहुत खुला दरख्तों से भरा मैदान था, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं था कि जहाँ छुपा जा सके। हाँ, वहाँ पर एक कुआं था। सर गयास हैरान थे कि मेरा ध्यान पहले इस कुएं की तरफ क्यों नहीं गया। उस कुएं के करीब गए। जैसे ही करीब गए, कुछ लोग उन्हें रोकने लगे और कहने लगे, नहीं, इधर मत जाइए, आपको पता नहीं ये अंधा कुआं है, ये निकल लेता है लोगों को, इसके अंदर जिन भूत रहते हैं, मत जाइए आप। सर गयास एक इन्वेस्टिगेटर ऑफिसर थे। वो ऐसी चीज़ों को अहमियत नहीं देते थे। वो हंसे और आगे बढ़ गए और कुएं के अंदर झांकने लगे। कुआं बहुत गहरा नहीं था, सिर्फ 50-60 फुट तक था। आपने सीढ़ी मंगवाई
اور اپنے 2 ساتھیوں کو لے کر اندر جانے کی تیاری کرنے لگے۔ سپاہی حیران تھے کہ یہ ہمارا سر کیسی عجیب حرکتیں کرتا ہے۔ بولے، سر جی یہ ایک کنواں ہے، لوگ پانی بھرتے ہیں، کیا آپ کو ہو گیا؟ کنویں میں کیا کسی کا کیا کام؟ کنویں میں کس نے آنا ہے؟ کیا وہ چور ادھر چھپے ہوں گے؟ بڑے عجیب باتیں کرتے ہیں آپ سر جی، چلتے ہیں واپس، کہیں اور ڈھونڈتے ہیں جا کر، مجھے تو اس کشتی والے پر ہی شک ہے، چلتے ہیں۔ نہیں، میں دیکھ چکا ہوں، یہ پانی والا کنواں نہیں ہے، بالکل خالی ہے، کئی برسوں سے یہ خالی پڑا ہے، اس کے اندر پانی کا نام و نشان نہیں ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ میری مسٹری ادھر ہی حل ہوگی۔ سر غیاث اپنے ساتھیوں کو لے کر بہت بہادری سے کنویں میں نیچے اترنے لگے۔ انہوں نے بہت بڑی سی سیڑھی منگوائی اور نیچے اترنے لگے۔ سپاہیوں کو تو ڈر تھا کہ جن بھوت ہوں گے، لیکن یہ کیا، نیچے جاتے ہی سر نے جیسے ہی دیواروں پہ ضربیں لگائی، ایک زور دکھا دیا تو ایک دروازہ کھل گیا اور دروازے کے اندر ایک خوبصورت محل نما کمرہ نمودار ہوا۔ سب حیران کہ یہ کیا ہے، سپاہی بھاگنے لگے۔ او مائی گاڈ سر جی، یہ جنوں کا گھر ہے، آپ ہمیں کہاں لے آئے؟ ہم جنوں سے تو مقابلہ نہیں کر سکتے، انسانوں سے کر سکتے، ہم اتنے بہادر نہیں ہیں۔ شٹ اپ، پاگل مت بنو۔ اندر انٹر ہو گئے، دیکھا اتنا خوبصورت گھر تھا، حیران رہ گئے۔ تھا تو ایک کمرہ ہی لیکن بہت بڑا سا، ہر سہولت میسر تھی۔ حیران کہ یہ کیا ہے۔ کچھ لمحوں کے لیے تو سر غیاث کا بھی سر گھوم ہی گیا کہ یہ کیا۔ وہاں پر کمرے کے درمیان میں ایک پردہ لگا ہوا تھا۔ انہوں نے وہ پردے کو ہٹایا تو اور چونک گئے، کیونکہ وہاں ایک بہت بڑا بیڈ پڑا ہوا تھا اور اس کے اوپر 2 آدمی پڑے سو رہے تھے۔ بھوت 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 بھوت، سپاہی بھاگنے لگے۔ ہاں بھوت، سر جی یہ بھوت ہے، ہم نے بولا تھا نا یہ سو رہے ہیں بھوت۔ اے بیکلوں، پاگل مت بنو، مجھے میری مسٹری سولو کرنے دو۔ میں بھی مسٹری کی بہت قریب پہنچ چکا ہوں، حل ہو چکی ہے، یہ بھوت نہیں یہ چور ہیں۔ کیا چور؟ ہاں جی، تمہیں پتہ ہے نا فرعون کی فرعونیت بھی باقی نہیں رہی تھی، یہ تو پھر چور تھے، انہوں نے کب تک اچھے دن دیکھنے تھے، اب ان کے اچھے دن ختم ہو گئے ہیں، اب یہ چور جا کر جیل کو ہی اپنا محل سمجھیں گے اور ادھر ہی رہیں گے۔ سر غیاث آگے بڑھے اور ان دونوں باپ بیٹے کو اٹھایا اور ان سے انویسٹیگیشن شروع کی۔ ان کی گھبراہٹ سے پتہ چل چکا تھا کہ وہ پھنس چکے ہیں، واقعی وہ ہینکی پینکی ہی تھے جو کہ سر غیاث نے بڑے مدتوں کے بعد پکڑ لیے تھے۔ سر غیاث نے پوچھا تم لوگ کون ہو؟ وہ بولا ہم مستری ہیں، ہماری خرچے پورے نہیں ہوتے تھے تو ایک دن چوری کی اور مزہ آنے لگا، اس کے بعد میں کیونکہ مستری تھا میں نے ایک آئیڈیا سوچا، اپنی دولت کو چھپانے کے لیے میں نے اس کنویں میں پناہ لے لی۔ آہستہ آہستہ میں ادھر کام شروع کرتا رہا اور رات کے اندھیرے میں سیمنٹ اور اینٹیں لے کر آتا تھا۔ باہر یہ مشہور کر دیا کہ اس کنویں میں جن بھوت رہتے ہیں، یہ اندھا کنواں ہے۔ پلاننگ تو تم لوگوں کی بہت اچھی تھی اور میرے خیال میں کافی سال تم لوگوں نے عیش بھی کیا۔ ہاں جی سر، 10 سال سے ہم لوگ یہاں رہ رہے ہیں۔ کاش تم لوگوں نے اپنی ذہانت کو کسی اور اچھے کام میں لگایا ہوتا تو تم لوگوں کا یہ انجام نہ ہوتا، اب تم لوگ جیل میں سڑو گے۔ اسی ماحول کو اپنی جنت بنا لینا، کیونکہ یہی تم لوگوں نے کھودا ہے۔ تو پیارے بچوں، آپ کو میری کہانی کیسی لگی؟ اچھی لگی تو پلیز لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔